अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 9 अप्रैल 2026 है और दिन है जुमेरात का। 2 से 3 इंतहाई अहम ख़बरें हैं जो इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी हैं। सबसे पहले एक इंतहाई अहम तरीन ख़बर है और उस ख़बर के हवाले से मेरी आपसे दरख्वास्त होगी कि आपने कमेंट्स में भी इस हवाले से अपनी राय का इजहार करना है कि क्या आप मेरी गुजारिशात के साथ इत्तेफाक करते हैं या इत्तेफाक नहीं करते। ख़बर यह है कि सलमान सफदर साहब ने ज़ाहिर है कल इमरान खान साहब के साथ मुलाकात की और वो एक प्रोफेशनल वकील के तौर पे जाने जाते हैं। ज़ाहिर है वो तहरीक इंसाफ के कोई रहनुमा, टिकट होल्डर, MPA, MNA, सेनेटर, वफाकी वज़ीर, प्रोविंशियल मिनिस्टर तो है नहीं, तो एक प्रोफेशनल वकील हैं। लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने चंद बातें हमें बताई हैं। पहली बात उन्होंने ये बताई कि इमरान खान साहब के साथ 60 मिनट मुलाकात हुई। वैसे फ़िज़िकली वो हेल्दी हैं और पुरअज़म हैं, लेकिन उनके आँख का जो मसला है उन्होंने इम्पेयरमेंट का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, यानी उनके आँख का जो मसला है पहले से भी ज़्यादा गंभीर हो गया है। अब ये इंतहाई अलार्मिंग जो है इतला है, जो इन्फॉर्मेशन है जो उनकी तरफ से दी गई है। दूसरा उन्होंने कहा कि उन्हें कैद तन्हाई में भी रखा गया है। अब ये दो बातें तहरीक इंसाफ की क़यादत के लिए बड़ी अहम हैं। एक तरफ फिर देखें ये इतलात और कुछ ख़बरें जो पैगामात जो थे इमरान खान साहब ने सलमान अकरम राजा तक पहुँचाए हैं सलमान सफदर के ज़रिए, वो मैंने इससे गुज़श्ता वाले वीडियो में आपको बताया था कि कौन से 4 पैगामात इमरान खान साहब ने सलमान अकरम राजा तक बज़रिया सलमान सफदर पहुँचाएँ, वो आप मुलाहिज़ा कर सकते हैं। तो जब ये इतलात मिल गई कि इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा गया है और उनकी आँख भी बदस्तूर ख़राब है, बल्कि पहले से ज़्यादा ख़राब है, तो अब तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है उनको चाहिए था ना कि वो इसके लिए जो है ना कुछ एफर्ट करते। लेकिन दूसरी तरफ हुआ क्या है, तहरीक इंसाफ ने 9 अप्रैल का जो जलसा है वो मनसूख कर दिया है। अच्छी बात है, मैं भी इससे गुज़श्ता वाली वीडियो में भी बता चुका हूँ कि जो सिचुएशन बनी हुई थी कि फ़ॉरेन डेलीगेशन अमरीकी नायब सदर आने हैं, ईरान के वज़ीर ख़ारजा आने हैं और आज से सिक्योरिटी इंतज़ामात ज़ाहिर टाइट हो गए हैं, तो अगर कोई ऐसे अफरा तफरी हो जाती और खुदा न खास्ता ये दौरा कैंसिल हो जाता तो तहरीक इंसाफ को ही मोरद इल्ज़ाम ठहरा दिया जाता। ये जो जलसा ये 10-15 दिन बाद, 1 महीने बाद फिर भी किया जा सकता है, वो तो अभी वक्त बाकी है। लेकिन जब जलसा आपने मनसूख कर दिया, और मैं इसकी हिमायत करता हूँ कि कर दिया, लेकिन बदले में आपने इमरान खान साहब के लिए कोई रियायत क्या मांगी है? नहीं मांगी। क्या आपने ये कहा है कि मेहरबानी करें कुछ तो उनके रहनुमाओं के लिए आवाज़ उठा देते? अब आप देख लीजिए, बैरिस्टर गौहर साहब ये आकर तो बता देते हैं कि इमरान खान साहब ने कहा कि जलसा मनसूख कर दें, बिल्कुल अच्छी बात है, और फिर साथ ही ये डिमांड कर दी कि तेल की कीमतें कम कर दें, ये भी अच्छी बात है, हम भी इसकी बड़ी हिमायत करते हैं क्योंकि यह हर आदमी का मसला है, हर पाकिस्तानी का ये मसला है तेल की कीमतें। लेकिन इससे आगे तो इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से, कैद तन्हाई के हवाले से, आँख के हवाले से जो सलमान सफदर ने ट्वीट वगैरह की है, कुछ भी आपने नहीं कहा, कुछ भी, और कोई भी रियायत नहीं तलब की। आप ये तो कह देते कि जब डेलीगेशन पीपल्स पार्टी और नून लीग का आपके पास भेजा है और आपने उनका मुतालबा तस्लीम कर लिया है जलसा मनसूख करने का, तो आप ये तो कह देते कि आप भी कुछ तो हमारी तो बातें मान लेना, कुछ डिमांड्स तो आप पेश कर देते, कुछ मुतालबात तो आप पेश कर देते। जलसा फिर भी आप मनसूख करते, बेशक वो न मानते, लेकिन आप तो पेश कर देते, इतना ही कुछ कर लेते कि अब देख लें एजाज चौधरी साहब का बेटा क्या कह रहा है कि उनके गुर्दों का मसाइल जो है बड़े गंभीर हो गए हैं, 20 to 30% उनके गुर्दे काम करते हैं। और डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा को देख लें, 70+ ईयर्स उनकी एज है, और उमर सरफराज चीमा का जो कंधा है वो फ्रीज हो चुका है, मियां महमूद रशीद दिल के मरीज़ हैं, इमरान खान साहब की आंख ख़राब है। उनके हवाले से भी कोई आवाज़ उठा देते जिन रहनुमाओं के मैंने नाम लिए हैं, या कम अज़ कम इतनी रियायत तो आप तलब कर लेते कि आप कहते कि इमरान खान साहब के साथ एक आध मुलाकात तो करा दें किसी रहनुमा की या फैमिली मेम्बर की, या मेरी ही करा दें, बैरिस्टर गौहर साहब कह देते। लेकिन ये तक भी नहीं कहा गया। तो इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से, या जो जिन रहनुमाओं का मैंने नाम लिया, इनकी सेहत के हवाले से मुकम्मल खामोशी है तहरीक इंसाफ के सर्कल्स में। तो ये सूरत हाल जो है बज़ात खुद अफसोसनाक है। मुखालिफिन ने तो जो करना है वो तो करना है ना, तहरीक पीपल्स पार्टी नून लीग ने तो सियासत करनी है, उनको क्या पड़ी है इमरान खान साहब की सेहत की या इमरान खान साहब को बाहर निकालने की, क्योंकि वो तो ज़ाहिर है। अब आप बताइए, सबसे बड़ा चैलेंज ही उनके लिए इमरान खान है। उनकी 30-40 साल सियासी अजारादारी को अगर चैलेंज नहीं
نہیں بلکہ ختم کیا ہے, زمین بوس کیا ہے, تو وہ تو عمران خان صاحب نے کیا ہے. تو عمران خان صاحب کو تو وہ پھر باہر نکال کر ان کو رعایتیں دے کر کیا انہوں نے اپنے لیے مصیبت کھڑی کرنی ہے؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا. تو کیا آپ میرے ان گزارشات کے ساتھ اتفاق کرتے ہیں یا اتفاق نہیں کرتے ہیں؟ دوسری طرف جو خبر آئی ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو 2 ہفتوں کی جو جنگ بندی ہوئی ہے, سیز فائر ہوا ہے, اب اس حوالے سے جو ہے خطرات منڈلانے لگے ہیں. کچھ خبریں ایسے آ رہی ہیں کہ اب جو ہے اللہ کرے یہ کامیاب ہو جائے, کیونکہ اس سے پوری دنیا کا امن وابستہ ہے, پاکستان کا امن وابستہ ہے, پورے خطے کا امن وابستہ ہے. لیکن جب 10 منٹ میں 100 حملے اسرائیل نے لبنان پہ کر دیے, اور پھر امریکی نائب صدر کا JD وینس کا یہ بیان آتا ہے کہ یہ جو ہمارا سیز فائر ہے یہ US اور ایران کا ہے نا, US نے کوئی وائلیشن نہیں کیے, ایران کے اوپر کوئی اٹیک نہیں کیے, لیکن لبنان جو ہے وہ اس سیز فائر کے نکات میں یا معاہدے میں شامل نہیں تھا. جب امریکی نائب صدر یہ کہتے ہیں, لیکن دوسری طرف ایران پھر فوراً میدان میں آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ نہیں یہ بھی اس میں شامل تھا. اور دوسری طرف پاکستان کے جو امریکہ میں سفیر ہے سعید شیخ صاحب, سعید رضوان شیخ صاحب جو ہیں, وہ انہوں نے یہ کہا ہے, جب CNN کو انہوں نے انٹرویو دیا تو انہوں نے کہا کہ یہ لبنان کا معاملہ بھی اس میں شامل تھا, اور یہ کہا گیا تھا کہ جو ہے نا لبنان کے اوپر بھی کوئی اٹیک وغیرہ نہیں کیے جائیں گے. تو اسی بنیاد پہ جو ہے, اور نہ ہی ایران پہ کریں گے کوئی اٹیک, اور نہ ایران کسی خلیجی ملک پہ اٹیک کرے گا یا کوئی حملہ کرے گا یا میزائل یا ڈرون بھیجے گا. تو یہ پاکستانی سفیر نے جو امریکہ میں ہے انہوں نے یہ کہا ہے. لیکن اب پھر اس کے بدلے میں کیا ہوا کہ رات گئے جو ہے ایران نے اب نئے ہرموز پھر بند کر دی, اور پھر ڈونلڈ ٹرمپ جب صبح اٹھتے ہیں تو کوئی ایک نہ ایک شگوفہ تو وہ چھوڑ دیتے ہیں. انہوں نے پھر یہ کہنا شروع کر دیا کہ جناب میں نے تو یہ نہیں کہا تھا, ایران کو نیوکلیر ہتھیار رکھنے کا کوئی حق نہیں ہے, یورینیم افزودگی ان کا کوئی حق نہیں ہے. تو ایران نے پھر کہا کہ بھئی یہ تو ہم 10 نکات ہمارے ہیں, 10-15 نکات آپ کے ہیں, یہ تو ہم بیٹھیں گے تو پھر بات کریں گے, لیکن آپ تو ہمارے ساتھ ایگری کر چکے تھے ان چیزوں پہ. تو اس طرح کے بیانات اب پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے بھی, وائٹ ہاؤس کی طرف سے, امریکی نائب صدر کی طرف سے یہ جب آنا شروع ہو گئے ہیں تو ڈیفینیٹلی اب اس مذاکراتی عمل کو دھچکا لگ سکتا ہے, اس 2 ہفتوں کے سیز فائر کے عمل کو. بٹ آئی ایم ہوپ فل کہ پاکستان اس میں کردار ادا کر رہا ہے سہولت کار کا. ضرور ان بیانات کو سامنے رکھتے ہوئے کئی ممالک جو ہیں وہ بیک ڈور رابطے کر رہے ہوں گے, ڈپلومیٹک ایفرٹس جاری ہوں گی. بٹ بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ شاید یہ کچھ ایسا ہو جائے کہ مطلب کوئی ایسا مس ہیپ نہ ہو جائے, کیونکہ جب آپ امریکی نائب صدر یہ کہہ رہا ہے کہ اسرائیل حملے جاری رکھ سکتا ہے لبنان پہ, تو ایران کی تو بنیادی شرط یہی ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا. اور پلٹ کر حزب اللہ نے بھی جو ہے شمالی اسرائیل پہ راکٹ اٹیکس کیے ہیں اور کہا ہے کہ جب تک وہ ایسا کرے گا تو پھر ہم بھی اس کو پلٹ کر جواب دیں گے. تو یہ چیزیں پھر ساتھ ساتھ ان پیرالل جو ہے وہ بھی چل رہی ہیں. لیٹ اس سی کہ کل انشاءاللہ تعالیٰ کیا ہوتا ہے. پاکستان میں ایک بیٹھک سجنی ہے 10 اپریل کو اسلام آباد میں, اور امید کرتے ہیں کہ یہ معاملات خوش اسلوبی سے حل ہو جائیں, اور اگر حل نہیں ہوتے تو یقیناً یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہوگی. اور دوسری طرف میں آپ کو اور چیزیں بھی ساتھ ساتھ بتا دوں. ایک اور مطالبہ, آخری بات ہے, ایک اور مطالبہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا ہے کہ ابنائے ہرمز پہ جو ہے وہ آزادانہ کنٹرول, آزادانہ نقل و حرکت یقینی بنانا یہ ایران کی ذمہ داری ہے. یہ اس لیے انہوں نے کہا ہے کہ کل رات ہی ایران نے جو ہے وہاں پہ سیکیورٹی فورسز اور ٹروپس کی تعداد میں اضافہ کر دیا ہے, اور امریکہ کو اور ڈونلڈ ٹرمپ کو ظاہر ہے یہی تکلیف ہے کہ جناب اس پہ کنٹرول دونوں کا ہوگا. تو بہرحال کشیدگی جو ہے وہ بدستور برقرار ہے, بٹ وی آر ہوپ فل. لیٹ اس سی کہ اس کا نتیجہ کیا برآمد ہوتا ہے. وی آر اسٹل ہوپ فل. تھینک یو سو مچ.